अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज मैं आपके साथ BA इंग्लिश पार्ट 1 शॉर्ट स्टोरीज़ का न्यू टॉपिक द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चन नंबर 3 आपके साथ मोस्ट इम्पोर्टेंट शेयर कर रही हूँ। स्टूडेंट्स मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप ज़रूर प्रिपेयर करिएगा। जी, क्वेश्चन नंबर 3 है, उस्ताद मंगू इज पेंटेड एज अ फूल इन द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, स्पॉट एंड रिफ्यूट द स्टेटमेंट। उस्ताद मंगू है, ठीक है, उन्होंने कहा है कि वो एक बेवकूफ़ आदमी इसमें दिखाया है इस जो स्टोरीज में द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन में। तो आपने इस पर, ठीक है, इसके स्टेटमेंट पे आपने सपोर्ट करना है, रिफ्यूट आपने इस पर डिस्कशन करनी है। जी, अब हम चलते हैं आंसर की तरफ। उस्ताद मंगू वाज अ टोंगा वाला। जो उस्ताद मंगू एक टांगा वाला था। ही वॉज एन इलिटरेट फेलो, वो अनपढ़ भी था। स्टिल ही हैड नॉलेज अबाउट एवरीथिंग एंड हैड अ गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ थिंग्स। ठीक है, वो ये समझता है कि उसके पास बहुत नॉलेज है, हर चीज़ के बारे में वो नॉलेज रखता है और अपने आप को बहुत सी जो गुड थिंग्स है वो अंडरस्टैंड भी, उसमें जो अच्छी चीज़ों की भी अंडरस्टैंडिंग वो हासिल करता है। वन डे, एक दिन, ही वाज कैरिंग 2 पैसेंजर्स इन हिज टोंगा। वो 2 पैसेंजर्स को, सवारियों को अपने टोंगा पे बिठाता है। परहैप्स दे वर मनी लैंडर्स एंड हैड कम टू द लाहौर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स फॉर सम केस। शायद वो मनी लैंडर्स हैं और वो लाहौर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स किसी केस के लिए जा रहे हैं। उस्ताद मंगू heard them talk about a new constitution that would come into force from April 1st, 1935। जो वो उस्ताद मंगू उनकी बातें सुनता है, जो कि न्यू कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में वो बात कर रहे होते हैं, और वो बात कर रहे होते हैं कि ये 1 अप्रैल 1935 को ये न्यू कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि एक्ट है वो आ रहा है। ठीक है। One of them hoped that a lot in India would change as a result। उनमें से एक जो है वो ये उम्मीद रखता है कि क्या पता इस एक्ट की नए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से जो इंडिया है चेंज हो जाए। ठीक है, बहुत सी तब्दीलियाँ, रिज़ल्ट, गुड रिज़ल्ट आ जाए इंडिया में। नो बाउंड्स व्हेन ही हियर दैट। जो मंगू है, ठीक है, उनकी बातें जो हैं उनकी सुन के वो एंजॉय कर रहा है। अकॉर्डिंग टू द राइटर के मुताबिक उस्ताद मंगू वाज ऑलरेडी इन 7th हेवन। ठीक है, उस्ताद मंगू है वो ऑलरेडी 7वें आसमान पर है, बिकॉज ऑफ हिज थिंकिंग दैट द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन वुड गिव हिम इक्वल राइट्स विच ही वाज डिनाइड देन। वो ये समझ रहा है, ठीक है, जो अकॉर्डिंग राइटर के मुताबिक उस्ताद मंगू 7वें आसमान पर हैं, क्योंकि वो ये समझ रहा है कि जो नया कॉन्स्टिट्यूशन है वो हमारे लिए इक्वल राइट, बराबर के हकूक़ जो हमें देगा, जो कि पहले हमसे छीने गए थे। He considered the news so great that he wanted to tell it soon as possible to all his friends and companions। वो ये समझता है कि जो न्यूज़ है वो जितना जल्दी हो सके अपने दोस्तों को जल्द से जल्द अपने दोस्तों को बताना चाह रहा है। When Nathu came in, जब नथु आया, he cut a joke on him। I have great news for you। हमारे पास एक अच्छी खबर है आपके लिए। It's so good that it might make your hair grow back। He thought that the new constitution was going to force these white mice। ठीक है, वो जो नथु समझ रहा है, आता है तो ये कॉन्स्टिट्यूशन को ये समझता है कि जो हमारे हकूक़ है वो जो हमसे छीने गए वो हमें बराबर के हकूक़ हासिल होंगे। वंस फॉर ऑल बैक इनटू देयर माइजरेबल होल। और जो ने कहा है जो वाइट माइस हैं, न्यू कॉन्स्टिट्यूशन वाज गोइंग टू फोर्स दिस वाइट माइस। जो न्यू कॉन्स्टिट्यूशन है वो पकड़ेगा वाइट माइस को। ठीक है, वंस फॉर ऑल बैक, जो कि हमें मुसीबतों में थे, वो हमें धकेल चुके थे। जो न्यू कॉन्स्टिट्यूशन है इन सफ़ेद चूहों को पकड़ेगा। He had a bending towards the left, so he thought that the Russian king, according to him, every country was by rule governed by a king, must have forced the Goras to enforce the new constitution and give equal rights to all the Indians।
سو ہی واز ایکسائٹیڈ. وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ جس طرح رشین کنگ کی طرح جو کہ وہاں پہ یہ رول ہے کہ جو گورنمنٹ ہے وہ بادشاہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو جو مسٹ ہیو فورس ٹو دا گوراز، ٹھیک ہے، جو نیو کانسٹیٹیوشن وہ جب لاتے ہیں گوراز، ٹھیک ہے، تو اس میں جو سب کے لیے ایکول رائٹس موجود ہوتے ہیں. اور وہ یہی سمجھ رہا ہے کہ انڈیا میں بھی ہمیں جب نیو کانسٹیٹیوشن آئے گا تو ہم سب کو ایکول رائٹس دیے جائیں گے، اس لیے وہ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہے. ون ڈے ہی ہیڈ ٹو بیرسٹرس ایٹ دا بیک آف ہز ٹونگا. ایک دن جو دو بیرسٹرس ہیں اس کے ٹونگا کے بیک پہ موجود تھے. دے ور ٹاکنگ لاؤڈلی اباؤٹ دا سیم نیو کانسٹیٹیوشن. وہ اسی ان کے لاؤڈلی بات کر رہے تھے اسی نیو کانسٹیٹیوشن کے متعلق. دے ور ٹاکنگ موسٹلی ان انگلش. وہ زیادہ تر انگلش میں بات کر رہے تھے. سو استاد منگو واز انیبل ٹو فالو اٹ. اور استاد منگو ان کی باتوں کو سمجھنے سے قاصر تھا. بٹ ہی ڈیو آؤٹ ریزلٹ دیٹ دا ٹو بیرسٹرز ور ٹوڈیز as they did not seem to like a new constitution. یہ سیکنڈ ڈے، ٹھیک ہے، پھر نیکسٹ تھرڈ ڈے 3 days لیٹر، 3 دن بعد استاد منگو پکڈ اپ 3 اسٹوڈنٹس آف گورنمنٹ. استاد منگو نے 3 گورنمنٹ اسٹوڈنٹس ہیں انہیں بٹھایا کالج کے، who were going to مزنگ، جو کہ مزنگ جانا چاہ رہے تھے. they were also talking about the new constitution and hoped that it would give them some benefits. اور وہ اسی نیو کانسٹیٹیوشن کے متعلق باتیں کر رہے تھے اور وہ امید رکھتے تھے کہ ہمیں وہ فائدہ بھی دیں گا، یعنی کہ نیو کانسٹیٹیوشن جب عمل درآمد ہوگا تو ہم اس سے فائدہ بھی حاصل کر سکیں گے. In the light of all this information, Ustad Mango hoped fervently and excitedly that the lot of the common Indian would change with the enforcement of the new constitution. ٹھیک ہے، اس سب کی جو معلومات حاصل کر کے جو استاد منگو ہیں بہت امید رکھنے لگ گیا تھا کہ جو ہمیں اس سے بہت امید رکھ کے بہت ایکسائٹیڈ تھا کہ جو ہے یہ نیو کانسٹیٹیوشن ہمارے لیے انڈین کے لوگوں کے لیے بہت طاقتور ثابت ہوگا اور یہ ہمیں یعنی ہمارے جو ہے انڈین کو چینج بھی کر دے گا. بٹ آل ہز ہائی ہوپس، اس کی جو بڑی امیدیں ہیں ور شیٹرڈ، یعنی کہ ختم ہو گئی. وین ہی واز اریسٹڈ اینڈ پٹ بیہائنڈ دا بارس فار بیٹنگ اے گورا سولجر ہو ہیڈ انسلٹڈ اینڈ ابیوزڈ ہیم. اس کی جو ساری جو ہائی امید یعنی کہ بڑی امیدیں ہیں وہ سب ختم ہو گئی تھی جب اسے اریسٹ کیا گیا، کیونکہ اسے جیل کے سلاخوں میں بھیج دیا گیا کیونکہ اس نے گورا سولجر کے اوپر اس نے جو ہے مارا تھا اور اس کی انسلٹ بھی کی تھی اور اسے گالی گلوچ بھی کی تھی. اسی بنا پہ اسے جیل بھیج دیا گیا اور اس کی سب کی وجہ سے جو اس کی بڑی امیدیں تھیں وہ سب پانی میں ڈوب گئی. His expectations did not come true and he has mercilessly told, "What rubbish are you talking? What new constitution? It's the same old constitution, you fool." وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ سب ربش ہے جو ان کی باتوں سے، ٹھیک ہے، وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ کیا نیا کنسٹیٹیوشن ہے اور یہ تو سیم پرانے کنسٹیٹیوشن ہے کی وجہ سے یہ سیم ہی ہے. یہ اس کی بیوقوفی تھی. ڈیو ٹو الٹریسی، ان پڑھ ہونے کی وجہ سے ہی تھنکس ود ہز اون آئیڈیاز، جو اس کی سوچ ہے اس کے اپنے آئیڈیاز. سو آلسو ہی ہیز انوسینٹ ویوز بٹ اٹ سیمس ایز فولری. جو اس کے خیالات ہیں وہ انوسینٹ ہیں لیکن وہ ایک نہایت بیوقوف آدمی ہے.